नाज़रीन, ईरान के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि वेपन्स की जो प्रोडक्शन है वो हाईएस्ट लेवल के ऊपर हो रही है और 12 डे वॉर के बाद जो प्रोडक्शन है उसकी क्वांटिटी में बल्कि और ज्यादा इजाफा कर दिया गया है। इसके साथ साथ ईरान एक और काम ये कर रहा है कि वो अपने आप को पोजीशन कर रहा है एज अ मेजर ब्रिक्स नेशन। वो ब्रिक्स के लिए जो एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर की हब है उसके तौर पर अपने आप को पोजीशन कर रहा है और इससे ईरान इकोनॉमिकली और मिलिटरीली दोनों हवालों से बहुत ज्यादा मजबूत होने जा रहा है, क्योंकि जो बाकी ब्रिक्स है वो यहां पर इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और ईरान मरकज होगा तिजारती रास्तों का, एनर्जी रूट्स का। तो इस हवाले से ये ईरान को बहुत ज्यादा एडवांटेज हासिल होगा। तो यही वजह है कि इजराइल और अमेरिका फिल फॉर ईरान पर हमला करना चाहते हैं और उसके दो मकासद है। एक, चूंकि नेटो की जंग ब्रिक्स के साथ भी समहाउ शुरू हो चुकी है, क्योंकि ब्रिक्स ही वो पावर है जो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जब वो लेकर जा रही है। पैरेलल फाइनेंशियल सिस्टम वो बना रहे हैं, जो सुपीरियर वेपन्स हैं वो बना रहे हैं, जो टेक्नोलॉजी है उसमें ब्रिक्स नेशन जब लीड कर रही है, जिसमें चाइना सबसे ज्यादा आगे है। तो ईरान को डिस्ट्रॉय करने के जो मकासद है उसमें जाहिर है कि एक तो इजराइल की पुरानी दुश्मनी और दूसरी तरफ जो ब्रिक्स के खिलाफ जंग है उसमें भी ईरान को डिस्ट्रॉय करना उनके लिए जरूरी है। तो दो मकासद उनके से पूरे होते हैं। तो इसलिए रशिया और चाइना भरपूर अंदाज में ईरान के साथ खड़े हो रहे हैं और ईरान जो है वो भरपूर अंदाज में तैयारी कर रहा है कि ये जंग जो है वो नागुज़ीर है। दूसरी तरफ गजा फलस्तीन इशू, इसका मुस्तकबिल क्या है? तो देखिए, इजराइल ना ही किसी मीनिंगफुल और डिप्लोमेटिक अंदाज के अंदर और टेबल पर बैठकर इस मसले को हल करने के लिए तैयार है और ना ही कभी तैयार होगा। तो इस मसले में पॉज कहीं ना कहीं आते रहेंगे और अब पॉज भी कैसे होंगे, जैसे गजा में है जिसमें इफेक्टिवली एड भी उन्होंने रोकी हुई है, जिसमें इफेक्टिवली फलस्तीनियों को डेली मार भी रहे हैं, वेस्ट बैंक के अंदर एथनिक क्लिंजिंग कर रहे हैं, लेकिन फिर भी इसको सीजफायर करा दिया गया है। तो इस तरह के सो कॉल्ड पॉज भी आते रहेंगे, लेकिन इजराइल का कोई इरादा नहीं है इसको एक मीनिंगफुल रेजोल्यूशन के जरिए इसको हल करने का। तो इसलिए यहां पर मुस्तकिल जंगें जब तक इजराइल मौजूद है ये नागुज़ीर है। ठीक है, तो अभी आप देखिए क्या खबर सामने आ रही है कि अमेरिका गजा के बिल्कुल करीब, बिल्कुल आप समझ लेंगे उसके बॉर्डर के साथ एक बेस बनाने जा रहा है। उसका मकसद क्या है? मकसद है गजा में सीज फायर को मॉनिटर करना। यानी अब अमेरिका गजा के बिल्कुल बॉर्डर पर बैठकर गजा में उस सीज फायर को मॉनिटर करेगा जो इस वक्त भी वो मॉनिटर कर रहा है। और जैसा कि उसको दमिश्क के अंदर भी बेस चाहिए, क्यों? क्योंकि वो ये कह रहा है कि इजराइल और सीरिया के दरमियान जो सीज फायर है और सिक्योरिटी है उसको वो मॉनिटर कर सके। यानी अमेरिकन वेपन्स, अमेरिकन मनी, अमेरिकन सपोर्ट के साथ इजराइल हमला करता है और फिर अमेरिका आता है जो एक मुआहिदा करवाता है थर्ड पार्टी के तौर पर और फिर वहां पर बेस लेता है और एक गारंटर के तौर पर वहां पर मौजूद होता है। तो गजा में भी वो ऐसा गारंटर आए हैं, हालांकि गजा को तबाह किसने किया, और अब शाम में भी वो गारंटर है और लेबनान में भी वो गारंटर है। तो ये सब जो है वो एक ओल्ड प्ले बुक का हिस्सा है। और उधर जो अल-शरा की मुलाकात ट्रंप के साथ हुई है, बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग मुलाकात थी। वहां से जो ऑप्टिक्स सामने आए हैं, जो तस्वीर वहां पर जारी हुई हैं, यानी जितने भी हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स, हेड ऑफ द स्टेट्स गए हैं व्हाइट हाउस, किसी के साथ भी ऐसा नहीं हुआ जो अल-शरा के साथ हुआ। अल-शरा को तो ट्रंप ने साथ बिठाना भी पसंद नहीं किया। जो आप एक सिटिंग अरेंजमेंट देखते हैं कि ट्रंप मौजूद हैं और साथ दूसरी चेयर है जिसमें जो गेस्ट है वो मौजूद होते हैं। तो अल-शरा की जो नाज़रीन तस्वीर जारी हुई है उसमें ट्रंप अपने उस चेयर के ऊपर मौजूद है, सामने उनका टेबल है। तो अल-शरा जो है वो खड़े हैं और ट्रंप अपनी चेयर पर बैठे हैं। जैसे ट्रंप के साथ कोई व्हाइट हाउस का स्टाफ जो है वो फोटो बनाए तो वो फोटो इस तरह से जारी की जाती है। ट्रंप अपनी चेयर पर बैठे होते हैं और वो शख्स जो है वो साथ खड़ा होता है। तो जैसे कोई व्हाइट हाउस का स्टाफ है, इस तरह की किसी हेड ऑफ द गवर्नमेंट, चाहे वो किसी भी कमजोर और गरीब तरीन मुल्क से क्यों ना हो, उसकी इस तरह से फोटो जारी नहीं की जाती। और फिर कोई मीडिया कवरेज नहीं हुई, बस 2-3 फोटो जो वो जारी हुई हैं जिसमें बराबर भी अल-शरा को जो वो नहीं बिठाया गया। तो ये बात फिर साबित करती है कि कैसे अल-शरा जो है वो CIA का एसेट है और इससे पहले वो दाइश में, अल-कायदा में जो है वो मौजूद रहे और किस तरह से सिविलियंस को मारने में उनका नाम आता रहा। खुद अमेरिका ने उनको सबसे बड़ा टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ था। और फिर अल-शरा की जो एंट्री है वो भी साइड गेट से हुई है, यानी जो व्हाइट हाउस का रिवायती जहां से एंट्री होती है, ट्रंप बाहर आकर इस्तकबाल कर रहे थे, वहां से नहीं, साइड गेट से उनकी एंट्री जब करवाई गई। तो टोटल ह्यूमिलिएशन जब वो उनकी वहां पर हुई है। तो इधर सीरिया में अचानक जब झड़पें शुरू हो गई और अमेरिका कह रहा है कि इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन की जाए और वहां पर अमेरिका को जब वो बेस दी जाए, तो इससे अब कैसे ये सामना करेंगे? बहरहाल ये साबित हुआ कि ये मुकम्मल तौर पर एक अमेरिकन एसेट थे और वो उनको वैसे ही ट्रीट जब वो कर रहे हैं। उधर यूक्रेन की नाज़रीन जो जंग है वो बहुत ज्यादा खौफनाक फेज की तरफ जा रही है, क्योंकि उसमें जो बड़ी पावर्स हैं वो एक दूसरे के मजीद करीब हो रही हैं, एक दूसरे के खिलाफ मजीद डायरेक्ट ऑपरेशन कर रही हैं। अब रशिया ने यह कहा है कि बरतानिया ने उनके खिलाफ उनके जो जहाज हैं उनको हाईजैक करने की कोशिश की है। यानी बरतानिया
کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ اس نے ہائی جیک رشین پلینز کو کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ تو بہت ہی خوفناک بات ہے کہ بڑی پاورز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف آپریشنز میں اور حملوں میں اس طرح سے ڈائریکٹ ہونے کی طرف جب وہ جا رہی ہیں تو ظاہر اس کا نتیجہ کوئی اچھا نہیں نکلے گا اور یہ الٹیمیٹلی لیڈ کر سکتا ہے دونوں کے درمیان براہ راست جنگ کو جسے جو ہے وہ ایک عالمی جنگ قرار دیا جائے گا. تو سب سے پہلے ایران کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں ان کی جو سٹیٹمنٹ اس وقت آئی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوالٹی اور کوانٹٹی جو ہے وہ ہم نے اپنے ویپنز کی جو بڑھا دی ہے, پروڈکشن بہت زیادہ ہو رہی ہے, اس سے بھی کہیں زیادہ ہو رہی ہے جتنی اسرائیل کے ساتھ جنگ سے پہلے جس لیول کے اوپر ہو رہی تھی اس سے بھی کہیں زیادہ, آر کرنٹلی ہائر دین دے ور بیفور واٹ از ناؤن ایز دا 12 ڈے وار. تو اس سے بھی کہیں زیادہ پروڈکشن جو وہ کی جا رہی ہے. اچھا تو یہ کیوں کی جا رہی ہے؟ تو یہ تیاری جو ہے وہ اس بات کو کنفرم کر رہی ہے کہ حملہ ہونے جا رہا ہے. اچھا اگر آپ دیکھتے ہیں ایران نے جو کیپیبلٹیز 12 دنوں کے اندر دکھائی ہیں تو اگر اسرائیل اور امریکہ لاجیکلی بیہیو کریں تو وہ کبھی بھی ایران کے اوپر حملہ نہ کریں, کیونکہ وہ ایران کے اوپر اپنی ساری طاقت استعمال کر چکے ہیں اور پھر بھی ان کے مقاصد اچیو نہیں ہوئے. تو لاجیکلی اگر وہ بیہیو کریں تو ان کا ایران پر حملہ کرنا بنتا نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے اسرائیل کا اور کوئی لاجک سے تعلق نہیں ہے, جنہوں نے جینوسائیڈ کی ہے وہ ذرا اس انداز میں تھوڑی سوچیں گے. اور نتنیاہو کو جو ہے وہ مسلسل پاور میں رہنا ہے اور پاور میں رہنے کے لیے اس کو مسلسل جنگیں چاہیے. تو ایران کے ساتھ جنگ اس لیے جب ناگزیر ہے اور ایران کی یہ تیاری بار بار اس بات کو کنفرم کر رہی ہے. اس سے پہلے جو خبر ہے کہ 2000 میزائل جب وہ لانچ کر سکتے ہیں. اچھا اس میں بڑی انٹرسٹنگ بات ہے, ایران کے پاس ایسے میزائل تو پہلے بھی تھے, پھر انہوں نے پچھلی جنگ میں 2000 میزائل لانچ کیوں نہیں کیے؟ دیکھیے اگر آپ ایک دم سے اتنے میزائل لانچ کریں گے تو آگے سے اسرائیل جب وہ نیوکلیر بھی لانچ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے نا, اسرائیل آگے سے نیوکلیر بھی اٹیک کر سکتا ہے. تو اب ایران اس کے لیے کیوں ایگری ہوا ہے؟ کیونکہ اس کے جواب میں اسرائیل نیوکلیر بھی اٹیک کر سکتا ہے ایران کے اوپر. تو کیا ایران نے کوئی نیوکلیر کیپیبلٹی جو وہ حاصل کر لی ہے جب وہ اتنے میزائل فائر کرنے کی تیاری کر رہے ہیں؟ تو یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. تو ایران اس وقت اپنے آپ کو ایک سینٹرل ہب کے طور پر پوزیشن کر رہا ہے برکس جو دنیا کا فیوچر ہے, برکس کے انفراسٹرکچر کے لیے اور اس کی جو اسٹریٹجک اور جیوگرافک لوکیشن ہے اس کی لیوریج لیتے ہوئے, اور جو ایران کے پاس ریسورسز ہیں, جو ان کے پاس آئل ہے, گیس ہے, منرلز ہیں ان کے پاس, اور ایران جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ کنیکٹیوٹی پروجیکٹس کے لیے وہ مرکز بنے, انویسٹمنٹس وہاں پر ہوں, ان کے انرجی سیکٹر کے اندر ڈیجیٹل اکانومی کی طرف وہ جائیں. برکس پارٹنرز کے ساتھ مل کر جو ویسٹرن سینکشنز ہیں اس کو کس طرح سے جب وہ چھٹکارا حاصل کیا جائے اور نئے جو تجارتی روٹس ہیں وہ کیسے قائم کیے جائیں. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں رشیا سے ٹرینز ایران پہنچ رہی ہیں, چائنا سے ٹرینز ہے وہ ایران پہنچ رہی ہے. یہ سارا اسی منصوبے کا حصہ ہے کہ نئے تجارتی روٹس جو ایران سے ہو کر گزرے ایران مرکز ہو, یعنی برکس کے انرجی اور انفراسٹرکچر کا جو مرکز ہے وہ ایران ہو. اور پھر جو برکس نیشنز ہیں ان کی جو کنیکٹیوٹی ہے, مثال سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں, انہوں نے اگر واٹرز کو ایکسیس کرنا ہے تو ایران ان کے لیے بہترین آپشن ہے. اور یہ جیسے رشیا سے سینٹرل ایشیا سے ایران, تو یہی کوریڈور تو یہاں پر بن رہا ہے. سو ایران از ریپڈلی ایڈوانس کر رہا ہے اپنے جو ٹرانسپورٹ روٹس ہیں تاکہ وہ میجر ٹرانزٹ لنک بن سکے. انڈین اوشن مطلب اوپر سے رشیا نے اور سینٹرل ایشیا نے ان سب نے اگر انڈین اوشن کو ایکسیس کرنا ہے, اور یہاں سے انڈیا خود جو ہے وہ برکس نیشن ہے, تو انڈیا اگر سینٹرل ایشیا تک جانا چاہتا ہے تو وہ بھی اسی راستے سے جا سکتا ہے. ادھر سے رشیا اور انڈیا اسی روٹ سے ٹریڈ کر سکتے ہیں, سینٹرل ایشیا انڈیا کے ساتھ. تو انڈین اوشن کو ایکسیس کرنے کے لیے وہ ایک میجر ٹرانزٹ روٹ کے طور پر اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہا ہے. ریل روڈز یہاں پر بنائے جا رہے ہیں, اس کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے. بندرگاہیں اور جو روڈ انفراسٹرکچر ہے وہ یہاں پر ڈیولپ کیا جائے. اور a key priority for connecting the BRICS member states, بھائی جتنی برکس نیشنز کا انفراسٹرکچر ہوگا ایک دوسرے سے تجارت کرنے کے لیے, ایک دوسری تک انرجی پہنچانے کے لیے, تبھی تو وہ ویسٹرن جو سینکشنز ہیں اس سے نمٹ سکتے ہیں. انرجی وہ ٹرانسفر کر رہے ہیں, آئل گیس کو ویسٹ پکڑ نہیں سکتا, ٹھیک ہے نا, تجارتی راستوں کے اوپر اس کا کوئی کنٹرول نہیں ہے, متبادل فائنینشل سسٹم بھی وہ بنا رہے ہیں. تو کنیکٹیوٹی جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. سو رشیا کے ساتھ کوآپریشن بہت زیادہ آگے بڑھ رہا ہے, جس میں 8 نیوکلیر پلانٹس جو وہ اکراس دی ایران جو وہ بنا رہے ہیں. اور ایران کے پاس ایک اور پھر لیوریج ہے اور ایک اور کیپیبلٹی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ شپنگ لینز کو جو ہے وہ نیویگیٹ کر سکتا ہے اسٹریٹ آف ہرمز کے تھرو. اس کے بعد یہ اسٹریٹجک لیوریج ہے, اور ظاہر ہے کہ اس سے برکس کو ایک بڑی اسٹریٹجک لیوریج حاصل ہو جاتی ہے کہ وہ شپنگ لینز کو کنٹرول کر سکتے ہیں. امریکن ڈالر کے اوپر ریلائنس ختم کرنے کے لیے ایران اپنے برکس پارٹنرز کے ساتھ یہ مل کر کام کر رہا ہے کہ الٹرنیٹو جو فائنینشل سسٹم ہے وہ لایا جائے. یعنی ایران اور برکس کے جو مفادات ہیں وہ ایک پیج پر ہیں, اور یہی وہ نئی ریالٹی ہے جو ایران کو دہائیوں کے بعد حاصل ہوئی ہے کہ ایک بڑا پاور گروپ جو ہے, بڑی نیشنز کا جو اتحاد ہے, اس کے ساتھ ایران کے مفادات سیم ہیں اور وہ ایران میں انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور اس کے ساتھ ایران ایک اور کام کر رہا ہے. ایران جو برکس نے ایک بینک بھی بنایا, IMF اور ورلڈ بینک کے مقابلے میں برکس نے اپنا بینک بنایا ہے, جس کے ذریعے
ब्रिक्स कंट्रीज के अंदर डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको फंड किया जा सके। तो ईरान कोशिश कर रहा है कि वो जल्द से जल्द जो है एनडीबी जो है ये बैंक, इसमें अपनी मेंबरशिप जो है वो हासिल करे, ताकि उसके इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है वो उनके लिए फंडिंग हासिल की जा सके। ये प्रॉपर उसका हिस्सा है। देखें, जो ईरान पर सैंक्शन लगी हैं वो भी तो पार्ट ऑफ द वॉर हैं कि ईरान को इकोनॉमिकली कमजोर किया जाए। इकोनॉमिकली जब कोई भी मुल्क कमजोर होता है तो मुल्क के अंदर अनरेस्ट बढ़ता है, लोगों को आसानी के साथ एक्सप्लॉइट किया जा सकता है, गुर्बत बढ़ती है, लोग बेचैन होते हैं, हुकूमत के खिलाफ बगावत करने पर उतर आते हैं। तो इकोनॉमी को ठीक करना ये अपनी सिक्योरिटी को ठीक करने के मुतरादिफ है। तो ईरान चाह रहा है कि इस बैंक की मेंबरशिप के बाद जल्द से जल्द वो फंडिंग हासिल कर सके ताकि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड्स, ये सारा कुछ जो वो बना सके। और फिर ईरान इसके ऊपर भी काम कर रहा है कि शेयर्ड कम्युनिकेशन नेटवर्क्स बनाए जाए। ब्रिक्स नेशंस आपस में कैसे कम्युनिकेट करेंगी, उसके लिए अलग नेटवर्क्स बनाए जाए जिसमें वेस्ट का कोई कंट्रोल ना हो। जैसे ईरान ने जो जीपीएस है उसको इस्तेमाल करना खत्म कर दिया है, और जो चाइना ने अपना नेविगेशन सिस्टम बनाया है उसको वो यूज कर रहा है। और चाइना का इसमें फायदा यह है कि ईरान कामयाब तजुर्बा करके दिखा रहा है, जिससे बाकी नेशंस भी इसको अडॉप्ट करेंगी। और एक ज्वाइंट इंडस्ट्रियल टेक पार्क जो है वो बनाया जाए फॉर एडवांस इंडस्ट्रीज लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसके लिए ज्वाइंट जो इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजिकल पार्क्स हैं, यानी हब्स आप कह रहे हैं, वो बनाई जाए खासकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। कितने बड़े ब्रॉडर लेवल के ऊपर काम हो रहा है। इसलिए चाइना और रशिया इस बात को अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो ईरान को लूज करें। ईरान का जो फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर विद इन ब्रिक्स इज पार्ट ऑफ द ब्रॉडर स्ट्रेटजी। ये ईरान की उस ब्रॉडर स्ट्रेटजी का हिस्सा है कि वो इकोनॉमिक आइसोलेशन से निकले, ठीक है, इकोनॉमिक आइसोलेशन से निकले और वो कंट्रीब्यूट कर सके जितने भी ब्रिक्स के इनिशिएटिव्स हैं उसमें जब वो अपना हिस्सा डाल सके, ताकि वो यूएस और वेस्टर्न जो सैंक्शंस हैं उसको बाईपास कर सके। और इसके लिए वो क्या काम कर रहा है, डी डॉलराइजेशन में अपना हिस्सा डाल रहा है और न्यू फाइनेंशियल पेमेंट सिस्टम में अपना हिस्सा डाल रहा है। देखिए ना, मफादात सेम है। चाइना भी यही चाहता है, रशिया भी यही चाहता है, ब्रिक्स नेशन भी यही चाहती है मेजरली, जैसे ब्राजील ने खुलकर कहा। तो ईरान के लिए भी जरूरी है कि डी डॉलराइजेशन होगी, नया फाइनेंशियल सिस्टम आएगा। तो ये ईरान के उस आइडियोलॉजिकली, यानी वो चाहता है ना कि अमेरिकन हेजेमनी का वो चैलेंज किया जा सके ताकि वो अपनी आइडियोलॉजी के तहत आगे बढ़ सके। तो ब्रिक्स की सूरत में ही पॉसिबल है। तो ब्रिक्स मेंबर्स के साथ लाइक चाइना, रशिया, जो ताल्लुकात हैं वो मजबूत किए जा रहे हैं। ज्वाइंट एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो वो बनाए जा रहे हैं। और इसमें हर्डल्स भी हैं, इसमें चैलेंजेस भी हैं, इसमें मसाइल भी हैं। और सबसे बड़ा मसला क्या है, इंटरनेशनल सैंक्शंस बहुत ज्यादा हैं, उनको ओवरकम कैसे करना। और दूसरा, जो रीजनल राइवलरीज हैं लाइक यूएई, लाइक सऊदी अरेबिया, उनके साथ जो एक राइवलरी है, सऊदी अरेबिया के साथ तो काफी कम हुई है, लेकिन यूएई के साथ बहरहाल अपनी जगह पर कहीं ना कहीं मौजूद है। तो वो भी नहीं चाहते कि ईरान जो है वो इस तरह से ताकत जो वो हासिल करे। तो ये चैलेंजेस है और ये ईरान के इस वक्त गोल्स हैं। और इसलिए अमेरिका और इजराइल फौरी हमला करना चाहते हैं ईरान पर आने वाले दिनों के अंदर, शायद नवंबर के अंदर ही, ताकि ईरान आने वाले दिनों में और ताकतवर होगा और ज्यादा मजबूत होगा। सैंक्शंस कुछ काम नहीं करेंगी, उसको फाइटर जेट्स हासिल हो सकते हैं, वो न्यूक्लियर बना सकता है और इकोनॉमिकली भी मजबूत होगा। और ये जो सारा ईरान जो कंट्रीब्यूशन कर रहा है, ये अल्टीमेटली तो ब्रॉडर स्ट्रेटजी में मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर के लिए लेकर जा रहा है। नए तिजारती रास्ते, सैंक्शंस का खात्मा, डी डॉलराइजेशन, नया फाइनेंशियल सिस्टम, ये क्या है, मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर है। तो मैं ये नहीं चाहता। सो इधर गजा में क्या हो रहा है, गजा में बिल्कुल गजा के करीब यानी 500 यार्ड बिल्कुल गजा बॉर्डर से अमेरिका जो है वो एक बेस प्लान कर रहा है, मैसिव यूएस मिलिट्री बेस प्लान नियर गाजा। $500 मिलियन इस पर खर्च होंगे, $500 मिलियन बिल्कुल करीब ये बनाई जाएगी। और ये इसलिए बनाई जा रही है कि गजा में सीज फायर को मॉनिटर किया जा सके और यहां पर जो इंटरनेशनल फोर्सेस हैं वो यहां पर मौजूद होंगी। तो अमेरिका अब यानी कि इतने पैसे खर्च कर रहा है फलस्तीनियों के तहफ्फुज़ के लिए और इजराइल की बमबारी को रुकवाने के लिए बेस हासिल कर रहा है। $500 मिलियन लगाएगा सिर्फ गजा में मॉनिटर करने के लिए। आपको क्या लगता है कि ऐसा हो रहा है? तो ये एक डीप बिट्रेयल है ऑन द नेम ऑफ सीज फायर। इसलिए ये मसला हल नहीं हो सकता जब तक इसमें सिर्फ अमेरिका की मोनोपोली है, अमेरिका की डोमिनेंस है कि ये मसला सिर्फ उसके हाथ में है। वो कभी ऑनेस्ट ब्रोकर के तौर पर काम नहीं करेगा, बल्कि उनके मफादात तो यहां पर रियल स्टेट और वो सारे हैं। नए लॉज है वो इजरायली पार्लियामेंट ने पास किए हैं, जिस पर बेन गवर ने बकायदा पार्लियामेंट के अंदर मिठाई तकसीम की, जिसमें एक जो लॉ पास किया गया है, पैलेस्टीनियन जो प्रिजनर्स हैं उनको एग्जीक्यूट किया जा सकता है। इससे खतरा पैदा हो रहा है कि मैस एग्जीक्यूशन ऑफ पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स जब वो हो सकती है। इस पर बकायदा बेन गवर ने मिठाई तकसीम की। फिर मीडिया के हवाले से एक नया लॉ पास किया गया है जिसे अल जजीरा लॉ जब वो कहा गया है, जिसमें गवर्नमेंट के पास ये अथॉरिटी है कि वो किसी भी फॉरेन मीडिया को बंद कर सकती है अदालत के परमिशन के बगैर। ठीक है, तो दुनिया का मीडिया जो उनके मुताबिक काम नहीं करेगा वो उसको बैन कर दे। तो ये वायलेंस ये बढ़ रहा है, तो ये एक नए हॉरिफिक चैप्टर की तरफ लेकर जाएगा। इब्राहिम जो मॉस्क है, ठीक है ना, इब्राहिम मॉस्क जो है जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की कब्रें मौजूद हैं, वहां पर जो इजरायली हैं उन्होंने स्टॉर्म किया
اور اس وقت پریئر ہو رہی تھی مسجد کے اندر، تو انہوں نے وہاں پر اسٹارم کیا. تو یہ بڑی خوفناک وائلیشن جو وہ ان کی طرف سے اس وقت جاری ہیں. ادھر جو سیریا کی ملاقات ہوئی ہے اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیریا کے ساتھ یہ ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ سیریا کے آئل اور گیس فیلڈ میں کیسے امریکن کمپنیز جو انویسٹ کریں گی. اور المعدین رپورٹ کر رہا ہے کہ الشرا جو ہے اس کو سائیڈ ڈور سے گزارا گیا. دیٹ از پارٹ آف دا پریشر آن ہم ٹو پروسیڈ ود نارملائزیشن. مطلب الشرا کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن جب وہ کرے. جرنلسٹ کو ملنے نہیں دیا گیا، کوئی پریس کانفرنس نہیں ہوئی، کوئی اسٹیٹمنٹ الشرا نے جاری نہیں کی. یعنی وہ چوروں کی طرح جیسے آیا اور وہاں سے نکل گیا، کوئی اسٹیٹمنٹ. حالانکہ باقاعدہ میڈیا سے انٹریکشن ہوتا ہے، سارا کچھ ہوتا ہے. تو امریکہ نے یہ الشرا کو کہا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ سیکورٹی ایگریمنٹ کو یقینی بنائے تاکہ ریجنل جو اسٹیبلٹی ہے اس کو قائم کیا جا سکے. الشرا نے فاکس کے اوپر جو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے کہا کہ چونکہ اسرائیل کے پاس گولان ہائٹس ہیں تو ابھی ہم ان کے ساتھ ڈائریکٹ نیگوسیشن جب نہیں کر سکتے. تو یہ عجیب و غریب سی صورتحال وہاں پر ہے. یعنی کچھ بھی سٹیبل نہیں ہے. لیبنان سے شام، شام سے عراق، عراق سے غزہ، غزہ سے ویسٹ بینک، ویسٹ بینک سے یمن، یمن سے ایران. ادھر جناب علی یوکرین کی جنگ جو ہے وہ خوفناک نئے چیپٹرز میں داخل ہو رہی ہے. نیٹو، یورپ اس جنگ کو روکنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ جنگ جو وہ کبھی جیت نہیں سکتے، جس کا الٹیمیٹ نتیجہ ایک عالمی جنگ کی صورت میں نکل سکتا ہے، اس کو وہ روکنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب رشیا یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے ایک آپریشن کو ناکام بنایا ہے جس میں برطانیہ شامل تھا، جس میں رشیا کا جو MiG 31 سپر سونک فائٹر جیٹ ہے اس کو ہائی جیک کرنا تھا. اور یہ کیسے ہائی جیک کرنا تھا، اور پائلٹ کو یہ کہا گیا کہ $3 ملین اس کو دیے جائیں گے. تو اس کو یہ جو MiG 31 جیٹ ہے جو کہ کنزاہل ہائپر سونک میزل کے ساتھ لیس ہے، اس کو وہ لے کر نیٹو کی ٹیریٹری میں جب داخل ہو جائے، نیٹو کی ٹیریٹری میں داخل ہو جائے. اور سیم ٹائم پر پھر ساتھ پلان یہ تھا کہ انہی کنزل میزلز کو ایک اور ایئر کرافٹ سے لیس کر کے اس کو رومانیہ میں داخل کیا جائے گا، جہاں پر نیٹو اس ایئر کرافٹ کو شوٹ کرے گا. اور اوورال یہ بتایا جائے گا کہ رشین جیٹس جو ہے وہ نیٹو کی ٹیریٹری میں ان کو شوٹ ڈاؤن کیا گیا. یہ ایک پلان تھا. تو رشیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کو ناکام بنا دیا. آپ کو یاد ہے وینزویلا میں بھی اسی طرح کی CIA نے ایک ایفرٹ کی تھی جس میں پریزیڈنٹ مڈورو کے جو پائلٹ ہیں ان کو ریکریوٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی تاکہ وہ پریزیڈنٹ مڈورو کا جو پلین ہے وہی لے کر امریکہ کی طرف جب وہ آ جائیں. تو یہاں پر انہوں نے یہ کوشش کی ہے. اور اس میں جو ایک نیدرلینڈ بیس جرنلسٹ گروپ ہے اس کو شامل کیا گیا. برطانیہ اور یوکرینین انٹیلیجنس نے ایک جرنلسٹ گروپ کی مدد لی تاکہ وہ درمیان میں کردار ادا کرے پائلٹ کو ریکریوٹ کرنے کے حوالے سے اور اس کو آفر کرنے کے حوالے سے اور کنونس کرنے کے حوالے سے. تو یہ بڑی خوفناک بات ہے کہ یعنی برطانیہ اس حد تک جب جا رہا ہے ان کے جیٹس کو ہائی جیک کرنا، یعنی یہ تو براہ راست آپریشن ہوگا رشیا کے خلاف. تو کل کو رشیا بھی یہی کر سکتا ہے. تو اس سے ایک اور چیز جو خطرناک چیز جو اصل ثابت ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا ارادہ جنگ روکنے کا نہیں ہے، کیونکہ یہ جنگ شروع اس لیے کی گئی تھی تاکہ رشیا کے کئی ٹکڑے کیے جائیں. تو وہ اپنے اسی مقصد میں قائم ہیں. ان آپریشن کا مطلب یہ ہے. تو رشیا کے ٹکڑے نہیں ہو سکتے ہیں. رشیا کے ٹکڑے اگر ہوں گے بھی صحیح تو تھرو نیوکلیر وار ہوں گے جس میں کسی کی کوئی جیت نہیں ہوگی. تو اس لیے خود یورپین امریکن اینالسٹ جو ہیں، ایکسپرٹ جو اس کو ایک فلش وار قرار دے رہے ہیں جس میں سب سے زیادہ یورپین کی اکانومی ان کا سب سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے. بہرحال یورپین ایلیٹ جو ہے اور ڈیپ سٹیٹ جو جنگوں سے فائدہ کماتی ہے وہ بہرحال اس کو جاری رکھے ہوئے ہے. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے اجازت کر اجازت دیجیے. اللہ حافظ.